वेलकम बैक टू स्पोर्ट्स वन। मैं हॉकी स्टेडियम में बैठा हूँ, कराची हॉकी एकेडमी के ज़बरदस्त स्टेडियम के ऑफिस में बैठा हूँ और मेरे साथ जो नाम इस वक्त बैठा है उसको देख के ही आप पहचान गए होंगे। जो हॉकी देख रहे हैं ख़ास तौर से मिड 90s, ख़ास तौर से 94 का वर्ल्ड कप अगर किसी को याद है तो वो ताहिर ज़मान को नहीं भूला होगा। ताहिर ज़मान ने 200 से ज़ायद मैचेस खेले, 137 करीब मुझे जहाँ तक याद है गोल भी स्कोर किए हैं। ताहिर भाई कोच हैं, अब इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के साथ भी काम कर रहे हैं, एशियन हॉकी फेडरेशन के साथ भी काम कर रहे हैं। और अब कराची हॉकी स्टेडियम किस तरह से आना हुआ, सबसे पहले इनसे ये जानूंगा। बहुत बहुत शुक्रिया ताहिर ज़मान साहब, आपने वक्त दिया। कराची हॉकी एकेडमी किस तरह से आना हुआ आपका? ये एक्चुअली इनिशिएटिव है कराची हॉकी एसोसिएशन के सेक्रेटरी हैदर हुसैन का, और बाकी दोस्त भी इन्वॉल्व हैं। गुल्लू भाई एज ए चेयरमैन हमारे बैंक के कोलीग हैं, सीनियर हैं। इन लोगों से काफ़ी देर से मैं कह लें कि राब्ते में था। इन लोगों ने मुझे बड़ा पुश किया कि मैं कराची में आके जो कराची के कोचेज़ हैं उनके साथ इंटरेक्शन करूं, उनको कोचिंग के बारे में अपनी जो एक्सपीरियंस है उससे उनको गाइड कर सकूं कि वो बेहतर तरीके से यहाँ पर बच्चों की कोचिंग कर सकें। सो फाइनली हमने डिसाइड किया, ये डेट्स अवेलेबल थी, मैं यहाँ पे आया और मुझे बड़ी खुशी हुई कि यहाँ पे कोचिंग में लोगों को काफ़ी शौक़ है कि 100 से ज़्यादा लोग जो हैं इस वर्कशॉप को अटेंड करने के लिए आए। जो बेसिक एम था जिसके ऊपर मैं हैदर से बात भी करता रहता था कि आम तौर पे ये कंप्लेंट हमने सुनी कि ग्राउंड में बच्चे जो हैं वो इंटरेस्ट नहीं लेते या आते कम हैं। तो मैं हमेशा ये कहता था कि मुझे ज़ाती तौर पे लगता है कि बच्चों को ऐसी कोचिंग या ऐसी ट्रेनिंग एटमॉस्फेयर प्रोवाइड करने की ज़रूरत है कि जिससे वो अपने आप को इंटरटेन फील करें। ये सारा दारोमदार जो है एक कोच की कॉम्पिटेंस लेवल के ऊपर बेस करता है कि वो किस तरह से ये सारे एनवायरनमेंट क्रिएट करता है कि बच्चा जो है वो अपने आप को इंगेज फील करे और ग्राउंड पे बार बार आने के इंतज़ार में रहे कि मुझे यहाँ पे बहुत कुछ अच्छा सीखने को मिल रहा है। सो हमने फिर ये वर्कशॉप डिज़ाइन की कि इसमें कोच की प्रेपरेशन कैसे होती है, वो कैसे बेहतर तरीके से अपने आप को कोचिंग के लिए तैयार कर सकता है, कौन सी कोचिंग फ़िलासफ़ी उसे यूज़ करनी चाहिए। और उस कोचिंग फ़िलासफ़ी का जिक्र मैं इसलिए कर रहा हूँ कि हमारे यहाँ थोड़ी सी प्रैक्टिस है कि आम तौर पर ज़्यादातर जो कोचेज़ हैं वो एक ही तरह का जो ट्रेनिंग ड्रिल्स कह लें या ट्रेनिंग एक्सरसाइज कह लें वो बच्चों के साथ करते रहते हैं। इस चीज़ की तमीज़ नहीं करते कि बच्चे 12 साल की उम्र में हैं या 22 साल की उम्र में हैं। सो हमने सोचा कि कोचेज़ को ये अवेयरनेस होनी चाहिए कि वो डिफरेंट एज कैटेगरी के जो कोचेज़ हैं उनकी ज़रूरियात के मुताबिक उनको कैसे बेहतर ट्रेनिंग एटमॉस्फेयर या प्रैक्टिस प्रोवाइड कर सकते हैं। सो ये कोचिंग फ़िलासफ़ी का हमारा मेन मकसद था कि उनको हम सिखा सकें। फिर सबसे जो इम्पोर्टेंट बात है कोचिंग के एलिमेंट में आती है वो था सेशन प्लानिंग, और उस सेशन प्लानिंग की डिलीवरी कैसे होनी है। सो हमने उनको ऑर्गेनाइज़ करने की कोशिश की है। मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह जैसे सेशन चलें ठीक है, आपने बड़ी तफसील से बताया। कितने कोचेस थे तकरीबन इस कोर्स में आपके? हमारे इस वर्कशॉप में 110 के करीब कोचेस थे और जिन्होंने ये पार्टिसिपेट किया। पहला है, ये वर्कशॉप पहला है और आगे भी उम्मीद है कि मज़ीद भी आप करेंगे? जी बिल्कुल, ये पहला ही था वर्कशॉप जो हमने किया है 3 दिन का, और आगे उम्मीद है कि इंशाल्लाह इसको हम कंटिन्यू करेंगे और टाइम टू टाइम कोचेस के साथ इंटरेक्शन रखेंगे, उनके ऊपर चेक एंड बैलेंस रखेंगे। चेक एंड बैलेंस इन अ वे कि उनको ये महसूस होना चाहिए कि जो कुछ हमने सीखा है उसको हमें करने की ज़रूरत है, और कोई ना कोई उनके साथ इंटरेक्ट कर रहा है जो इस चीज़ को मेक श्योर कर रहा है कि क्या ये कोचेस प्रैक्टिकली इन सब चीज़ों का इस्तेमाल कर रहे हैं, और अगर कर रहे हैं तो उसके ऊपर क्या फ़ीडबैक है, वो अपने आप को पहले से बेहतर महसूस करते हैं। वही एक सवाल कि हॉकी 18वें नंबर पे अब है, जब आपने छोड़ी थी टॉप थे, 94 वर्ल्ड कप आप जीते थे, उससे भी एक जुड़ा वाक़या है, वो मैं आगे इनसे उसकी कंफर्मेशन चाहूँगा। लेकिन अब ये हॉकी हमारी किस तरह से वापस आ सकती है? देखें, ये तो बड़े सालों से मेरा मतलब कोशिश की जा रही है कि अपनी हॉकी को वापस लाएं। मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि चैलेंजेस जो हैं हॉकी को ठीक करने के लिए या ऑर्गेनाइजर्स के लिए या कोचेस के लिए बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। आजकल का जो डिजिटल वर्ल्ड है, जो डिजिटलाइजेशन हुई है, स्मार्टफोन का आना और ये बहुत सारी जो सोशल मीडिया की वेबसाइट्स हैं, इन्होंने आजकल की यंग जनरेशन को बड़े भरपूर तरीके से ग्रैब किया हुआ है कि आप बच्चा सोचता है कि जब मैं फ़ोन के ऊपर 100 गेमें खेल सकता हूँ घर बैठ के, तो मुझे ग्राउंड पे जाने की क्या ज़रूरत है।
اب میں واپس اپنی بات پہ آتا ہوں جو کہ ہماری اس کوچنگ ورکشاپ کا تھیم تھا کہ جب تک ہم اپنے ٹریننگ سیشنز کو اٹریکٹیو اور انٹرٹیننگ نہیں بنائیں گے، بچے کو یہ نہ لگے کہ فون سے زیادہ مزہ مجھے گراؤنڈ میں جا کر آتا ہے کوچ کے پاس جب وہ مجھے سکھاتا ہے، تو اس وقت تک بچوں کو ہم گراؤنڈز میں نہیں لا سکیں گے۔ سو پاکستان کے ہاکی کے لیے ریوائول کے لیے ضروری ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ بچوں کو اس کھیل کی طرف راغب کریں، اور اس کھیل میں ابھی پریزنٹ سینیریو میں اگر ہم دیکھیں کہ ڈپارٹمنٹس کی ہاکی بند ہو رہی ہیں، جو کہ ایک بہت اچھی اٹریکٹیو اپرچونٹی ہوتی تھی کسی بھی ہاکی کھیلنے کے لیے کہ ہمیں ایک ریگولر جابس مل جائیں گی۔ اب ریگولر جابس تو کیا کانٹریکچوئل بھی نہیں رہی، ایسی صورت میں ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ کون سا ایسا نعم بدل ہم پیدا کر سکتے ہیں ہاکی کی ریوائول کے لیے کہ جو ہمارے کھیلنے والوں کو یا اپنی آگے نسل جو ہماری جو یوتھ ہے اس کو اٹریکٹ کرے کہ اس میں ہمارے فیم اور گلیمر کے ساتھ ساتھ فائنینشیل انسینٹیوز بھی اسکول ہیں۔ ہاکی کے ریوائول کا کوئی پلان ہو یا کوئی 5 اے سائڈ جس طرح جو آج کل جدید ہاکی ہے؟ جی، اس میں دیکھیں سب سے پہلے تو ہمیں ضرورت ہے کہ ہم پروفیشنل لیگ کو سٹارٹ کریں تاکہ فائنینشیل بوسٹ پلیئرز کو ملے۔ سال میں ہر پلیئر کو لگے کہ یار میں اگر ایک دفعہ لیگ کھیلتا ہوں، میں اپنی فٹنس مینٹین کروں، کسی اچھی لیگ کی ٹیم میں آؤں تو مجھے سال میں کوئی 20-25 لاکھ روپے مل جائیں گے۔ یوتھ لیول پہ ہمیں چاہیے کہ یہ جو ہاکی 5 کا فارمیٹ انٹرنیشنل ہاکی فیڈریشن نے انٹروڈیوس کروایا ہے اس کا ہم بھرپور استعمال کریں۔ اس کا 2024 جنوری میں ورلڈ کپ ہونا ہے عمان مسقط میں۔ ہم اگر سکول لیول پہ ہاکی 5 کا کمپٹیشن شروع کروا دیتے ہیں، ہاکی 5 کے لیے ہمیں چھوٹے سائز کے گراؤنڈ درکار ہوتے ہیں اور اس کی ٹائم ڈیوریشن بھی 2 ہاف ہیں 10-10 منٹ کے کھیلنے کے لیے، ٹیم بھی ٹوٹل 9 کھلاڑیوں کی ہے۔ سو اسکول میں یہ جو ساری انفراسٹرکچر ہے یہ آسانی سے پرووائڈ کیا جا سکتا ہے۔ سو اگر ہم پاکستان کے سکولز کو ٹارگٹ کر کے ہاکی 5 کا کمپٹیشن لے کر آئیں اور اس کمپٹیشن میں ایک بھرپور طریقے کی سکول کی انٹر سکولز لیگ کروائیں اور پھر ایک پاکستان سکولز کی ٹیم بنائیں اور ان کے لیے انسینٹیوز پیدا کریں، بیسٹ پلیئر کے لیے، ٹاپ سکورر کے لیے، بیسٹ گول کیپر کے لیے، بیسٹ ڈیفینڈر کے لیے، ان سب کے لیے انسینٹیوز بنائیں، بلکہ ان کی فیملیز کو ان انسینٹیوز میں شامل کیا جائے۔ اس طرح سے ہم پیرنٹس کو انگیج کر سکتے ہیں، پیرنٹس کے اوپر یہ ذمہ داری آ جائے گی کہ وہ اپنے بچوں کو گراؤنڈز کی طرف بھیجیں بار بار۔ سو اسکول کمپٹیشن لانگ ٹرم پلان کے لیے یہ ہاکی 5 کا اسکول کمپٹیشن شروع کیا جائے۔ اگر اس میں 2-3 سال تھوڑی سی مضبوطی آئے گی، میچورٹی آئے گی تو یہ پروڈکٹ بڑی ویلیویبل ہو جائے گی اور پاکستان کی ہاکی کا جو ریوائول ہے اس کا سبب بن سکتی ہے۔ سیم ٹائم ہمیں پروفیشنل لیگ یا جونیئر انڈر 21 لیگ جو ہے اس کو سٹارٹ کرنا چاہیے تاکہ جو بچے آلریڈی میچور ہو چکے ہوئے ہیں، جن کے پاس جابز نہیں ہیں، اب ان کو لگے کہ اگر جابز نہیں ہیں تو ہاکی کھیلنے سے ابھی بھی ہمارے پاس اتنے سورسز اویلیبل ہیں کہ اگر ہم سال میں 20-25 لاکھ روپیہ کمائیں تو اپنے گھر کو چلا سکتے ہیں۔ سو لانگ ٹرم پلانس، یوتھ ہاکی کو سٹارٹ کریں، کڈز ہاکی کو سٹارٹ کریں اسکول کمپٹیشن میں، اور شارٹ ٹرم یا مڈ ٹرم پلانس میں ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ نیشنل ٹیم ہمارا فیس ویلیو ہے، نیشنل ٹیم کے اوپر کام کریں گے، پریمیئر لیگ لے کر آئیں، جو اس کے بعد درمیانی ایج کیٹیگری والے بچے ہیں جو 20 سے 23 سال میں ہیں ان کے لیے ہم جونیئر لیگ سٹارٹ کروائیں اور یہ ریگولر بیسس پہ 2-4 سال میں ہوگی تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی ہاکی کا ریوائول۔ آخری بات آپ سے پوچھنا ہوں، 94 کا ورلڈ کپ سڈنی میں آپ کے ساتھ کوئی واقعہ ہو گیا تھا شاید ٹورنامنٹ شروع ہونے سے پہلے ہی، وہ کیا واقعہ ہوا تھا اور پھر آپ نے کس طرح اپنے آپ کو سنبھالا؟ ایکچولی وہ میری زندگی کا ایک بڑا ہی جذباتی اور نافراموش کرنے والا واقعہ ہے کہ میرے والد صاحب کا انتقال ہو گیا تھا جب ہم 23 نومبر کو ورلڈ کپ 1994 سڈنی میں ہم اپنا پہلا میچ کھیل رہے تھے۔ میرے پاس یہ ایک موقع تھا کہ مجھے مینجمنٹ نے کہا کہ میں چاہوں تو میں اپنے گھر واپس چلا جاؤں والد صاحب کی انتقال کی وجہ سے، لیکن پھر مجھے جب یہ سارا پروسیس چل رہا تھا، میری ٹکٹس وغیرہ ارینج ہو رہی تھی جانے کے لیے، پھر مجھے گھر سے اطلاع ملی کہ انہوں نے مجھے ایکچولی اطلاع لیٹ دی ہے تدفین، والد صاحب کی تدفین کرنے کے بعد۔ تو میں پھر دوبارہ سوچ میں پڑ گیا اور میری والدہ نے بھی مجھے یہ کہا کہ آپ بہتر یہ ہے کہ اب جس کام کے لیے گئے ہیں وہ کر کے آؤ، باقی تو جو اللہ کا منظور تھا ہو گیا۔ پھر میں وہاں پہ رکا اور میں نے سارا ٹورنامنٹ کھیلا اس سارو کے ساتھ، اس صدمے کو برداشت کرتے ہوئے۔ میں الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا بڑا شکر گزار ہوں کہ میں اس وقت ایسی صورتحال کو فیس کرنے کا حوصلہ پیدا ہوا اور میں نے بھرپور کوشش کی کہ میں پاکستان ٹیم کے 94 ورلڈ کپ جیتنے میں اپنا بہتر سے بہتر کردار ادا کر سکوں، اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں سرخرو بھی کیا، عزت سے بھی نوازا، ہم 94 کا ورلڈ کپ جیت کر آئے۔ اور وہ آخری ورلڈ کپ ہے جو پاکستان جیتا، اس کے بعد سے پاکستان ورلڈ کپ میں کوالیفائی بھی نہیں کرتا۔ ابھی تو لاسٹ جو ورلڈ کپ ہوا ہے اس میں پاکستان کی ٹیم باہر تھی۔ طاہر زمان صاحب کی باتیں آپ نے سنی، FIH کے یہ اس وقت FIH کو بھی ایڈوائز کر رہے ہیں، ایشین ہاکی فیڈریشن کو بھی ایڈوائز کر رہے ہیں
PHF को भी एडवाइस कर रहे हैं। PHF के साथ इससे पहले भी काम कर चुके हैं, लेकिन वही सारे किस्से जो हमेशा से चले आते हैं हॉकी के, जो तनज़ुली की वजह हैं, वही तरह ताहिर ज़मान की भी जाने की वजह शायद बनी। बहुत शुक्रिया आपके प्रोग्राम देखने का ताहिर भाई, आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। ये स्पोर्ट्स वन के प्रोग्राम का ये आखिरी सेगमेंट आपने देखा, उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। खुदा हाफिज़।